जी बेटा अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज लैंग्वेज स्टडी है 2.3। हमारी पोएम है आई ड्रीम अ वर्ल्ड। लैंगस्टन ह्यूजेस ने लिखी है, उसकी लैंग्वेज स्टडी है। आर्टिकल्स को हम आज स्टडी करेंगे, लेकिन इससे पहले आपने लर्निंग इंग्लिश चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन पे क्लिक करना है। आपके क्लिक करने से, लाइक करने से और सब्सक्राइब करने से हो सकता है किसी का फायदा हो जाए। ठीक है, जितना ये वायरल होगा इतना लोगों का फायदा होगा, तो आपके लिए वो सदका जारिया बन जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं जी स्टडी की तरफ। आर्टिकल्स, द आर्टिकल्स ए एन एंड द are usually called articles. The adjectives a, an and the are usually called articles. या हम इसको दी भी पढ़ेंगे क्योंकि आगे वावल आ रहा है। अच्छा, दी कहाँ पढ़ते हैं और दा कहाँ पढ़ते हैं, ये भी आज थोड़ा सा क्लियर कर दूं आपको। अगर आगे वावल आ रहा है, जैसे ए आ रहा है, ठीक है, वावल लेटर आ रहा है, ठीक है, तो फिर हम दी पढ़ेंगे। अगर आगे कोई कॉन्सोनेंट साउंड आ रही है, ठीक है, या कॉन्सोनेंट आ रहा है, तो फिर हम द पढ़ेंगे। द बैटिंग ऑर्डर, बी जो ये कॉन्सोनेंट है, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हो गया। बेसिकली ये एडजेक्टिव्स होते हैं, लेकिन इनको आर्टिकल्स का नाम दिया गया, और ये वाकईतन डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स होते हैं। ठीक है, दो आर्टिकल्स होते हैं जी, ए और एन, ठीक है, और द दूसरा आर्टिकल है। ए जो है या एन है, इनको हम इंडेफिनिट आर्टिकल्स कहते हैं, ए और एन को, क्योंकि इट लीव्स इंडेफिनिट द पर्सन और थिंग्स स्पोकन ऑफ। ठीक है, किसी भी चीज या शख्स जो है, वो जो जिसके बारे में हम बात की जाती है, ठीक है, उसके बारे में ये बात करते हैं। ठीक है, अ डॉक्टर, कोई जैसे आम डॉक्टर, ठीक है, दैट इज एनी डॉक्टर, कोई भी डॉक्टर हो सकता है। ये आ जो है ये एनी के सेंस में भी आता है। ठीक है, ये indefinite articles. This is called the definite article because it points out some particular person or thing, as he saw the doctor, meaning some particular doctor. अच्छा, ये कहता है कि the is called the definite article. the को जो है हम definite article कहते हैं क्योंकि एक खास शख्स या खास चीज की तरफ इशारा करते हैं। ही सा द डॉक्टर, वो डॉक्टर से मिला जाए। ठीक है, इसका मतलब ये है कि खास डॉक्टर से मिला। अब हम आगे चलते हैं जी, ए और एन। ए कहाँ पे यूज होता है, एन कहाँ पे यूज होता है, इसको हम स्टडी करेंगे। कहता है द चॉइस बिटवीन ए एंड एन इज डिटरमिन्ड बाय साउंड। ए कहाँ पे यूज करना है, एन कहाँ पे यूज करना है, हमने उसको साउंड से पता चलाना है, उसकी साउंड से उसका पता चलाना है। कहता है कि एक ऐसे लफ्ज से पहले हम लगाते हैं जो वावल साउंड से शुरू होता है। ठीक है, तो अगर वावल साउंड से कोई वर्ड शुरू हो रहा तो उसके साथ एन लगाते हैं। अच्छा, यहाँ पे साउंड की वो बात कर रहे हैं। वावल्स और कॉन्सोनेंट्स हमारे जो ए ई आई ओ यू वावल्स हैं और कॉन्सोनेंट्स हैं बाकी वाले, उनकी नहीं बल्कि साउंड्स की बात कर रहे हैं। ठीक है, आपने ये जरा गौर करना है, फिर ये ना हो के बाद में कंफ्यूज हो। जैसे एन एस, एन एनिमी, एन इंक स्टैंड, एन ऑरेंज, एन अम्ब्रेला, एन आवर या एन आर, एन ऑनेस्ट मैन, एन एयर। ठीक है, तो कहता है कि इट विल बी नोटिस, ये भी खास सोचने की, देखने की, समझने की बात है, नोट करने की, कि जो वर्ड आर है, ऑनेस्ट है और एयर है,
یہ واول ساؤنڈ سے شروع ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جو ایز دی انیشیل کانسوننٹ ایچ از ناٹ پروناؤنسڈ، اور ان کا جو انیشیل کانسوننٹ ایچ ہے وہ پروناؤنس نہیں کیا جاتا، وہ سائلنٹ ہوتا ہے یا پروناؤنس نہیں کیا جاتا، ٹھیک ہے. اس وجہ سے ان کی ساؤنڈ، یہ ساؤنڈ واول کی دیتے ہیں، اس وجہ سے این ان کے ساتھ لگتا ہے. پھر ایک ایسے ورڈ سے پہلے لگایا جاتا ہے جس کی ساؤنڈ کانسوننٹ ہوتی ہے، اور ایک ایسا ورڈ جس کی ساؤنڈ کانسوننٹ ہوتی ہے اس سے پہلے اے لگایا جاتا ہے یا آ لگایا جاتا ہے، ٹھیک ہے. ایز ا رینڈیئر، ا ویمن، ا یارڈ، ا ہارس، ا ہول، آلسو ا یونیورسٹی. اب آپ کہیں گے کہ یو سے ساؤنڈ، اس کی یو ساؤنڈ تو یو کر رہا ہے، یو کی ساؤنڈ سنائی دے رہے، لیکن یہاں پر اسی وجہ سے میں نے فونیٹک سمبلس کا چارٹ لگا دیے، ٹھیک ہے، تو وہ آپ کو بڑی آسانی سے سمجھ آ جائے گا. دوسری یہ کہ آپ نے یہ آکسفورڈ لرنرز ڈکشنری جو ہے، یہ میں نے سائٹ کا نام لکھ دیا، یہ کنسلٹ کر کے اس کو دیکھ لینا. اس کی ٹرانسکرپشن میں جو ہے نا یہاں پہ کانسوننٹ ساؤنڈ آ رہی ہے، ٹھیک ہے، اس سے یہ بن رہا ہے. یہ نیچے میں آپ کو بتاؤں گا بھی، ٹھیک ہے. اس کانسوننٹ، یہ دیکھیں نا کانسوننٹ، اس سائڈ پہ میں آپ کو دکھاؤں گا، یو ساؤنڈ سے شروع ہو رہے ہیں. اس کی ٹرانسکرپشن جو ہے یو ساؤنڈ سے ہوتی ہے. ادھر یہ میرے پاس آ رہا ہے جی، یہ یس یوز بیوٹی فیو، ٹھیک ہے. یو ساؤنڈ سے اس کی کانسوننٹ، اس کی جو ٹرانسکرپشن ہوتی ہے، اس وجہ سے یہ کانسوننٹ ساؤنڈ میں آتا ہے، اس وجہ سے یونیورسٹی، ٹھیک ہے. آ یونیورسٹی ہوگا، آ یونین ہوگا، آ یورپین ہوگا، آ ایوا ہوگا، ٹھیک ہے. آ جو ہے آ یوزفل آرٹیکل، ٹھیک ہے. یہ فونیٹک سمبلز ہیں، یہ بھی آپ نے دیکھ لینے، یہاں سے آپ کو ساؤنڈز کا پتہ چلے گا، ٹھیک ہے. اور دوسری یہ کہ یہ ڈکشنری جب کھولیں گے تو وہاں پہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا. یہ دیکھیں نا، یہ یو ساؤنڈ سے، یہ ساؤنڈ سے شروع ہو رہا ہے. یونیورسٹی، یونیورسٹی، ٹھیک ہے. یونین، بیکاز چونکہ یہ ورڈز جو ہے یہ کانسوننٹ ساؤنڈ سے شروع ہوتے ہیں. یہ کانسوننٹ ساؤنڈ ہے، یہ دیکھیں، یہ کانسوننٹ ساؤنڈ ہے، یہ کانسوننٹ ساؤنڈ ہے. یہ فونیٹک سمبلز میں کانسوننٹ ساؤنڈ کا استعمال ہوا، اس وجہ سے یونیورسٹی کے ساتھ آ یوز ہوا ہے. یونین بھی کانسوننٹ ساؤنڈ سے شروع ہوتا ہے، اسی وجہ سے آ. تو دیکھنا یہ کہ کس ساؤنڈ سے کون سا ورڈ یوز ہو رہے ہیں. ہم نے وہ والے واول جو ہم نے پہلے سیکھے ان کی طرف توجہ نہیں دینی، ساؤنڈ کی طرف توجہ دینی، ٹھیک ہے. بالکل ایسے ہی ون روپی نوٹ. اب یہاں پہ آپ کہیں گے یہ تو واول ہے، واول لیٹر ہے، ٹھیک ہے، لیکن ساؤنڈ جو اس کی بنتی ہے یہ کانسوننٹ ساؤنڈ میں آتا ہے، ڈبلیو، ٹھیک ہے. یہ اس میں کانسوننٹ ساؤنڈ میں آ رہا ہے، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں ویٹ، یہ کانسوننٹ والا کالم ہے، اس کانسوننٹ ساؤنڈ سے شروع ہو رہی ہے اس کی ٹرانسکرپشن، اس وجہ سے ون روپی نوٹ پڑھیں گے. ون آئیڈ مین، ٹھیک ہے. Because one begins with the consonant sound of W. وہ اس کو وہ ساؤنڈ پڑھتے ہیں. Before words beginning with H یا H sound and not accented on the first syllable. ایسے الفاظ کے ساتھ کہ جو H sound سے شروع ہوتے ہیں، وہ H سے شروع ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن پہلے سلیبل پر ان پر جو ہے وہ آپ یہ کہہ دیں گے ان کو ایکسنٹ نہیں کیا جاتا، ایکسنٹ نہیں لگایا جاتا، ٹھیک ہے. این از آفٹن یوزڈ ایز این ہسٹوریکل، ٹھیک ہے. اچھا، یہ آکسفورڈ لرنرز ڈکشنری میں نے دیکھا ہے، وہاں پہ یہاں پہ یہ بک والوں نے تو یہ لکھا ہے این، وہاں پہ آ ہسٹوریکل بھی لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. تو آ بھی اس کے ساتھ یوز ہوتا ہے، ہوٹل بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے. این ہوٹل، ٹھیک ہے، یہ بھی یوز ہوتا ہے. لیکن ڈکشنری جو ہے وہ آپ کی این ہوٹل پڑھتی ہے، آ ہسٹوریکل پڑھتی ہے. لیکن نیچے اس نے بتا دیا جی کہ آ بھی یوز ہو سکتا ہے. آپ یوز آف دی ڈیفینٹ آرٹیکلز میں آ جاتے ہیں. دی ڈیفینٹ آرٹیکل از دا از یوزڈ. کہاں یوز ہوتا ہے جی؟ ڈیفینٹ آرٹیکل دا جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے اس وقت. نمبر 1 پہ ہم اس کی دیکھتے ہیں جی.
جب ہم کسی خاص شخص یا چیز کے بارے میں بات کرتے ہیں تو یا یہ کہ پہلے سے کسی چیز کا تذکرہ ہو چکا ہو تو اس کی بات کرتے ہیں تو پھر ہم دا لگاتے ہیں. The book you want is out of print. ٹھیک ہے. وہ کتاب مطلب یہ کہ پہلے شاید آپ نے اس کا تذکرہ کیا ہوا ہے دوست سے یا کسی سے, تو پھر اس کا ریفرنس دیا گیا تو جب جیسے جو پہلے آپ تذکرہ کر چکے ہیں جس چیز کا اس کے ساتھ دا لگاتے ہیں. پہلے سے اس کتاب کا تذکرہ کیا ہوا تو اس کے ساتھ دا لگے گا. The book you want. ٹھیک ہے. I dislike the fellow. ٹھیک ہے. اس کا مطلب فیلو کا تذکرہ پہلے ہو چکا ہے. ٹھیک ہے. یا خاص شخص ہے, خاص پرسن ہے, اس کی بات کر رہا ہے کہ I dislike the fellow. ٹھیک ہے. Let us go to the club. ٹھیک ہے. کوئی خاص کلب ہے, اس کی طرف اگر جانا ہے تو پھر ہم نے کہتے ہیں the club. ٹھیک ہے. یا روزانہ ہم جاتے ہیں تو پھر ہم کہہ دیتے ہیں the club. ٹھیک ہے. نمبر 2 پہ when a singular noun is meant to represent a whole class. جب singular noun ہو اور پوری کلاس کو ریپرزینٹ کر رہا ہو یا اس معنی میں اس کو استعمال کیا جائے کہ وہ پوری کلاس کو ریپرزینٹ کرے تو پھر اس کے ساتھ دا لگاتے ہیں. مثلا the cow is useful animal. اب یہاں پہ cow جو ہے پوری کاؤز کی فیملی کو ریپرزینٹ کر رہی ہے تو پھر ہم اس کے ساتھ دا لگا دیں گے. ٹھیک ہے. یا جنرل سینس میں اگر ہم یوز کرتے ہیں تو پھر ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں cows are useful animal. ٹھیک ہے. تو پھر اس کے ساتھ نہیں لگے گا. the horse is a noble animal. اب بھی پوری ہارس کی فیملی کی بات ہوئی ہے, پوری کلاس کی بات ہوئی ہے تو پھر the cat loves comfort. پوری کیٹس کی فیملی کی بات ہوگی. the rose تمام پھولوں کی, کیا پھولوں کی یہ جو خاص فیملی ہے روز, اس کی بات ہوئی ہے. ٹھیک ہے. the banyan برکت کا درخت is a kind of fig tree. لیکن ایسا نہیں کہنا کہ a kind of fig tree نہیں ہوگا, kind of fig tree. ٹھیک ہے. آپ پہلے سے ہی لگا دینا. ٹھیک ہے. this is a یہ عام طور پر لوگ ایرر کرتے ہیں, یہاں بھی آ لگا دیتے ہیں, یہاں بھی آ لگا دیتے ہیں, حالانکہ ایک جگہ آ جو ہے وہ کافی ہوتا ہے. دوسری چیز بھی آپ نے نوٹ کرنی ہے کہ جب دو ناؤنس ہوں, مین اور ویمن ہوں, اور ان کو جنرل سینس میں استعمال کیا جائے پوری کلاس کو ڈینوٹ کرنے کے لیے, ڈینوٹ کرنے کے لیے, ریپرزینٹ کرنے کے لیے, تو پھر کوئی بھی آرٹیکل آپ نے نہیں لگانا. مین از دا اونلی اینیمل دیٹ یوزز فائر, ویمن از مینز میٹ. ٹھیک ہے. جنرل سینس میں پوری کلاس کو یہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں تو پھر آپ نے ان کے ساتھ دا نہیں لگانا. ٹھیک ہے. نمبر 3 پہ دیکھنے ہم نے with names of gulfs, rivers, seas, oceans, groups of islands and mountains ranges. ان کے ساتھ یہ گلفس کے ساتھ, ریورس کے, ان کے ساتھ ہم نے جو وہ دا لگاتے ہیں ہم. ٹھیک ہے. the Persian Gulf. London is on the Thames. the Red Sea. the Indian Ocean. دیکھیں آگے وابل آ رہا ہے تو ہم دی پڑھیں گے, کانسوننٹ لیٹر آ رہا ہے تو پھر ہم دا پڑھیں گے. the Red Sea. اب یہاں پہ وابل آئی آ رہا ہے تو ہم دی پڑھیں گے. the Indian Ocean. the British Isles. ٹھیک ہے. the Himalayas. ٹھیک ہے. the Alps. یہاں پہ the Himalayas پڑھتے ہیں یہ. ٹھیک ہے. we also say the Ukraine, the Crimea, the Hague. ٹھیک ہے. یہاں پہ یو آ رہا تو the Ukraine ہو جائے گا. ٹھیک ہے. آگے ہم دیکھیں جی before the name of certain books. کوئی خاص کتابیں ہوں ان کے ناموں سے پہلے ہم استعمال کرتے ہیں, جیسے ان کی ہندوؤں کی مذہبی کتاب ہے دی ویداس, دی پراناز, دی ایلیٹ, یہ ایلیٹ جو ہے یہ ہومر نے لکھی ہے. ٹھیک ہے. یہ ہندوؤں کی نہیں. دی رامایانا یہ بھی کسی کتاب کا نام ہے, کسی خاص کتاب کا, لیکن ہم کہتے ہیں کہ ہومرز ایلیٹ. جب آپ یہ کہتے ہیں کہ پاسٹا بھی لگا کے یوز کریں گے تو پھر یہ ان کے ساتھ دا نہیں لگے گا. ٹھیک ہے. ہومر کی کتاب, رامایا کی کتاب اگر ہم لکھیں گے
वेल्मीकी की किताब जो अगर रामायण वेल्मीकी की रामायण अगर लिखेंगे तो फिर उसके साथ दा नहीं लगेगा। नंबर 5 पे कॉमन नाउन्स से पहले विच आर नेम्स ऑफ थिंग्स यूनिक ऑफ द काइंड, वो खास किस्म की अपनी किस्म के खास किस्म के जो है वो नाम हो लेकिन हो कॉमन, ठीक है, तो उनके साथ भी दा लगाया जाता है। जैसे सन कॉमन नाउन है लेकिन खास सूरज है, ठीक है, कि जो हमें रोशनी देता है, तो फिर द सन हो जाएगा। वो आसमान जो हमें दिखाई देता है ये खास हो गया जी, ठीक है। वैसे आम आसमान, ठीक है, द लग जाएगा, द ओशन, द सी, द अर्थ। अब एक और चीज आपने नोट करनी है, समटाइम्स द इज प्लेस्ड बिफोर अ कॉमन नाउन टू गिव द मीनिंग ऑफ एन एब्स्ट्रैक्ट नाउन। कभी कभार द जो है वो किसी कॉमन नाउन के सामने भी लगा दिया जाता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन का माना देने के लिए, ठीक है। जैसा कि एट लास्ट द वॉरियर इन हिम वाज थॉरोली अराउज्ड, आखिरकार उसके जो अंदर का जंगजू था या जो जज्बा था वो जाग पड़ा। यहाँ से वॉरियर से मुराद जज्बा है, और जज्बा क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, या लड़ाई का जज्बा। द वॉरियर से मुराद लड़ाई का जज्बा या जज्बा आप कह दें, ठीक है, लड़ाकू जज्बा, तो ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो जाएगा, ठीक है, या जज्बा हम कह दें या रूह कह दें, ठीक है। तो यहाँ पर उस एब्स्ट्रैक्ट नाउन के मानों में जब यूज हो रहा है तो फिर दा इसके साथ लगेगा। वॉरियर बेसिकली कॉमन नाउन है, लेकिन जब ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन के मानों में आ रहा है, ठीक है, जज्बा के मानों में आ रहा है, तो फिर यहाँ पर हम दा लगा देंगे, ठीक है। बिफोर अ प्रॉपर नाउन ओनली व्हेन इट इज क्वालिफाइड बाय एन एडजेक्टिव और अ डेफिनिट एडजेक्टिवल। किसी प्रॉपर नाउन से पहले सिर्फ उस वक्त जब इसके साथ एडजेक्टिव हो या कोई डिफाइनिंग एडजेक्टिवल हो, क्लॉज हो, ठीक है। द ग्रेट सीजर, ठीक है, द इमॉर्टल शेक्सपियर। बेसिकली जो सीजर है, ठीक है, ये एक आप ये कह दें कि एक नाउन है, प्रॉपर नाउन है, ठीक है, लेकिन इससे पहले एडजेक्टिव ग्रेट लग गया, ठीक है, तो फिर साथ में हम दा लगा देंगे। इमॉर्टल लाफानी, ठीक है, तो यहाँ पे दा लगा देंगे। शेक्सपियर प्रॉपर नाउन है लेकिन इसके साथ एडजेक्टिव इमॉर्टल लग गया और साथ इसके हम दा लगा देंगे। अब मिस्टर, इब्रार का मिस्टर होना उसकी क्वालिटी है, मिस्टर की एडजेक्टिव है तो फिर दा लग गया जी, ठीक है। फिर हम 7 नंबर पे देखते हैं सुपरलेटिव्स के साथ भी दा लगता है। द डार्केस्ट, सुपरलेटिव जो डिग्री होती है, डार्क, डार्कर, डार्केस्ट, तो सुपरलेटिव डिग्री के साथ भी दा लगता है। द बेस्ट बुक, बेस्ट सुपरलेटिव, गुड, बेटर, बेस्ट, बेस्ट सुपरलेटिव डिग्री आ गया। ऑर्डिनल्स के साथ भी हम दा लगाते हैं जी, फर्स्ट सेकंड थर्ड ये ऑर्डिनल्स होते हैं, ऑर्डिनल नंबर्स होते हैं। ही वाज द मैन टू अराइव, वाज द मैन मतलब ये कि खास बंदा था जी, ठीक है, तो शायद ये उस फर्स्ट के मानों में आता हो, ठीक है, फर्स्ट के मानों में अगर आता है तो फिर ये इसके साथ दा लग जाएगा, ठीक है, या किसी नंबर पे ही आना है जी। द स्पेशल का दिए तो 1 2 3 या बहुत किसी भी नंबर पे ही आएगा, उसका कोई नंबर होगा, ठीक है। द 9th चैप्टर ऑफ द बुक इज वेरी इंटरेस्टिंग। अब ये 9th जो है यहाँ पर ये ऑर्डिनल आ गया 9th, ठीक है, तो इससे पहले दा लगेगा। फर्स्ट सेकंड थर्ड ये सारे के सारे ऑर्डिनल से, ठीक है, सीक्वेंस को ऑर्डर को जाहिर करते हैं। म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से पहले भी दा लगता है जी। द फ्लूट म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, बांसुरी, ठीक है, उससे पहले दा लग गया। एडजेक्टिव जब नाउन अंडरस्टूड सी बात हो, एक एडजेक्टिव से पहले जब नाउन अंडरस्टूड सी बात हो जिसमें नाउन अंडरस्टूड हो, जैसे पुअर एडजेक्टिव भी है लेकिन नाउन भी अंडरस्टूड सी बात है कि ये नाउन भी है, ठीक है, तो इससे पहले दा लगता है। क्योंकि पुअर मैंने डिक्शनरी में, वही मैंने आपको डिक्शनरी का लिंक दिया है, उसमें देख लें, पुअर जो है एडजेक्टिव भी है लेकिन नीचे उसको फर्दर स्टडी करें तो नाउन में भी आता है, ठीक है। 11 नंबर पे देखें जी, बिफोर अ नाउन विद एम्फेसिस टू गिव द फोर्स ऑफ अ सुपरलेटिव। एक ऐसे नाउन के साथ जिस पे जोर दिया गया हो कि और फिर वो
सुपरलेटिव की फोर्स देता हो, जैसे द वर्ब इज द वर्ड, ठीक है। अब द वर्ड क्यों इसके सामने द के साथ वर्ड, वर्ब एक ऐसा वर्ड है, फेल एक ऐसा वर्ड है, लफ्ज है, ठीक है। यहाँ पे देखिए वर्ब है, ठीक है, द वर्ब है, ठीक है, इसके साथ द वर्ड कह दिए कि मतलब ये कि द चीफ वर्ड जो फेल है वो सेंटेंस के अंदर एक मेन वर्ड होता है, ठीक है। तो इसको सुपरलेटिव की फोर्स दी गई, खास वर्ड होता है जी, ठीक है, उसके बगैर जो सेंटेंस कंप्लीट नहीं होता। नंबर 12 पे देखें, एज एन एडवर्ब विद कंपैरेटिव्स, एक एडवर्ब के तौर पर जिसमें कंपैरेटिव्स एडवर्ब के तौर पर भी यूज होता है, ठीक है। द मोर द मेरियर, ठीक है, द मोर द मेरियर से मुराद ये कि बाई हाउ मच मोर, जब हाउ का क्वेश्चन आ जाता है तो इसका मतलब ये दा जो है बतौर एडवर्ब के भी इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। और कंपैरेटिव डिग्री, मोर कंपैरेटिव डिग्री, ठीक है, कंपैरेटिव्स के साथ बतौर एडवर्ब के ये दा इस्तेमाल होता है, ठीक है। द मोर दे गेट द मोर दे वांट, जितना वो चाहते हैं इतना ही उनको मिलता है। यूज ऑफ द डेफिनिट आर्टिकल्स, डेफिनिट आर्टिकल्स का इस्तेमाल अब हम इसको स्टडी करते हैं। द डेफिनिट आर्टिकल इज यूज्ड, उस वक्त डेफिनिट आर्टिकल इस्तेमाल होता है इन इट्स ओरिजिनल न्यूमरल सेंस ऑफ वन। अच्छा, एक के मानों में डेफिनिट आर्टिकल भी इस्तेमाल होता है जी, ठीक है। 12 इंचेस मेक अ फुट, इनडेफिनिट आर्टिकल जो है ये एक के मानों में इस्तेमाल होता है। 12 इंचेस मेक अ फुट, अ फुट जो है ये आ जो है ये इनडेफिनिट आर्टिकल है और ये एक के मानों में कि 12 इंचेस एक फुट बनाते हैं, या 12 इंचेस से एक फुट बनता है। नॉट अ वर्ड वाज सेड, कोई एक लफ्ज भी नहीं बोला, एक के मानों में इस्तेमाल हुआ। अ वर्ड टू द वाइज इज सफिशिएंट, एक लफ्ज ही एक अक्लमंद के लिए काफी है, ठीक है। अ बर्ड, ठीक है, फिर ये भी एक के मानों में आ गया जी। इन द वेग सेंस ऑफ अ सर्टेन, एक खास आप ये कह दें कि कोई क्लियर सेंस ना हो, किसी खास चीज की कोई क्लियर सेंस ना हो, तो फिर उसके लिए भी अ रैंचर्ड पिटैम्बर, ठीक है। अ सर्टेन पर्सन नेम्ड रैंचर्ड पिटैम्बर इज सस्पेक्टेड बाय द पुलिस, आज जो यहाँ पर इस्तेमाल होगा क्योंकि सेंस क्लियर नहीं, खास बंदा है लेकिन उसकी क्लियर नहीं कौन सा बंदा है। वन इवनिंग अ बेगर, ठीक है, एक के मानों में यूज हुए। एनी के सेंस में भी इनडेफिनिट आर्टिकल यूज होता है। टू सिंगल आउट द इंडिविजुअल एज द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ अ क्लास, कि एक ऐसे शख्स को जो अलग करके बताना कि पूरी क्लास को रिप्रेजेंट करता है जी, ठीक है। A pupil should obey his teacher, इससे आ से मुराद यहाँ पे एनी है। एनी पपिल शुड ओबे हिज टीचर, किसी भी पपिल को, किसी भी शागिर्द को अपने टीचर को ओबे करना चाहिए, उसकी बात माननी चाहिए। A cow is a useful animal, कोई भी काउ जो है वो एक मुफीद जानवर है जी, ठीक है। नंबर 4 पे, टू मेक अ कॉमन नाउन ऑफ ए प्रॉपर नाउन, कॉमन नाउन का प्रॉपर नाउन बनाया जाए तो फिर भी जो है वो आ का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। प्रॉपर नाउन का कॉमन नाउन बना दिया जाए, ठीक है, प्रॉपर नाउन का कॉमन नाउन बना दिया जाए तो तब भी आ का इस्तेमाल होता है। जैसे ये देखिए, आ डैनियल केम टू जजमेंट, डैनियल से मुराद दाना, ठीक है, अ वेरी वाइज मैन, बहुत ही दाना। तो बेसिकली डैनियल जो है ये एक प्रॉपर नाउन है, लेकिन यहाँ पर दाना के मानों में इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। अ डैनियल केम टू जजमेंट से मुराद ये है कि एक इंतहाई दाना शख्स जो है वो फैसला करने के लिए आया है, ठीक है बेटा। हैव अ नाइस टाइम, अज़ानें शुरू हो चुकी हैं और मैंने टाइम जो हो मुझे चाहिए था कि जैसे अज़ान शुरू होती साथ ही खत्म करते थे, लेकिन अल्लाह ताला माफ़ फरमाए, बस ये कि ये भी एंड होने वाला था, ठीक है। हैव अ नाइस टाइम। फिर नेक्स्ट जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे फिर वो आगे